बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। नेक तमन्नाओं, नेक ख्वाहिशात, शुभकामनाओं के साथ दिल की गहराइयों से सुनने वाले, देखने वाले और दुनिया के किसी भी मुल्क में बसने वाले तमाम दर्शकों को, तमाम चाहने वालों को एक बार फिर सलाम अर्ज़ करता हूँ। हम मौजूद हैं इकोनॉमिक्स स्टूडियो के अंदर और बात करेंगे पाई नेटवर्क में जो ताज़ा अपडेट है उसके मुतालिक। तो देखते हैं क्या लिखा है। पाई हैकाथॉन 2025 रजिस्ट्रेशन बिगन। तो दोस्तों, पहली बात तो यह है कि हैकाथॉन है क्या, क्योंकि इसका जानना हमें इसलिए भी ज़रूरी है कि जब हम किसी चीज़ से मुंसलिक होते हैं या वाबस्ता होते हैं तो उसकी जानकारी या इन्फॉर्मेशन हमें मालूम होना चाहिए। तो दोस्तों, आपने हैक का नाम तो ज़रूर सुना होगा। हैकर, हैक, ये यहाँ पर जो वर्ड्स यूज़ किया जा रहा है हैक, जिसका मतलब है सॉल्व करना, सॉल्यूशन निकालना, हल करना। और थॉन का मतलब लिया गया है मैराथन से। मैराथन रेस के अंदर दुनिया के तमाम बच्चे, बूढ़े, जवान, हर एक जो उसमें पार्टिसिपेट करता है उसको मैराथन कहते हैं। एक लंबी रेस होती है। लेकिन यहाँ पर हैकाथॉन बनाया गया, मौका दिया गया नए डेवलपर को, नए वेब डिज़ाइनर को, किसी भी स्किल से ताल्लुक़ रखने वाले उस शख्स को जो कमांड एंड कंट्रोल रखता है, अपने स्किल में महारत रखता है, नहीं भी रखता तो वो अपनी काविशें, अपनी कोशिशें यहाँ पर पाई नेटवर्क के ऊपर पेश कर सकता है, ताकि जो डिसेंट्रलाइज एप्लीकेशन का जो अमल है उसको तेज़ी से फ़रोग़ दिया जा सके, उसमें प्रोग्रेस आ सके। यही वजह है कि एक मुकाबले का इनेकाद किया गया है और इस मुकाबले के अंदर 1,60,000 पाई रिवार्ड रखा गया है। एक बहुत बड़ी, जो आप समझ सकते हैं, इनामी कैफियत है, एक बहुत बड़ा रिवार्ड है। और ये हौसला अफजाई करता है उन तमाम डेवलपर का, उन तमाम वेब डिज़ाइनर का, उन तमाम स्किल वालों का जो ये समझते हैं कि वो इसमें पार्टिसिपेट करके इनाम हासिल कर सकते हैं। तो ये मौका दिया गया है, तो आप इस मौके से फ़ायदा उठाइए। अपनी ज़हानत को, अपनी जो स्किल है, अपना जो वर्क है उसको यूज़ कीजिए। पाई नेटवर्क ने मुख्तलिफ़ शोबों में आपको मौका दिया है कि आप अपने स्किल को यूज़ करके कामयाबी की मंजिलें तय करें। तो ऐसे ही एक ये प्रोग्राम रखा गया है, तो आप इसमें भरपूर फ़ायदा उठाइए। देखिए, कोई सी भी नई चीज़, इनफरादी चीज़, कोई भी नई इन्वेंशन, कोई भी नई दरियाफ्त आपका नाम रोशन करती है। मैं उसकी हमेशा मिसाल देता हूँ यूट्यूब चैनल की। तो यूट्यूब चैनल ने एक नई जहत, एक नई चीज़ मुतारिफ़ कराई और फिर आपने देखा कि यूट्यूब चैनल बड़ी तेज़ी से ग्रो कर गया और हर शख्स आज यूट्यूब चैनल को इस्तेमाल करता है, इस एप्लीकेशन को इस्तेमाल करता है। और कोई भी जानकारी, कोई भी इंफॉर्मेशन हासिल करनी हो, कोई भी स्किल सीखना हो तो वो रुजू करता है, वो ये यूट्यूब एप्लीकेशन को इस्तेमाल करता है। तो यूट्यूब एप्लीकेशन आपको इस बात की तरफ इशारा करती है कि जिस तरीके से यूट्यूब एप्लीकेशन एक मुनफरिद और इनफरादी हैसियत रखती है, तो आप भी इसी तरीके की कोई एप्लीकेशन तैयार करें जो एक धमाका कर सके कि यार ये क्या ज़बरदस्त चीज़ आई है। जिस तरीके से यूट्यूब की एक ख़ासियत ये थी कि इसने सबसे पहले लोगों को उनकी मेहनत का सिला देना शुरू किया। ख़ुद उसने 45 रखा और दूसरों को जो उसके ऊपर वर्क करते हैं उनको 55 रखा। तो ये एक बहुत अच्छा अमल हुआ, जिसकी वजह से आज यूट्यूब के नाम से दुनिया का हर शख्स, हर बच्चा वाकिफ़ है। तो दोस्तों, ये जो हैकाथॉन है दरअसल एक आपका टेस्ट है, आपका एक एग्ज़ाम है कि आप जो पाई नेटवर्क ने आपके सामने जो मुकाबले का इनेकाद किया है, आप उसके किस स्टैंडर्ड पे पूरा उतरते हैं। तो हम दुआ गो हैं कि आप जिस फील्ड में जाएं कामयाब हो जाएं। तो दोस्तों, ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन हैकाथॉन के हवाले से। और अब हम बात करते हैं पाई ब्राउज़र में जाके हम आपको बताएंगे कि जैसा कि आप जानते हैं कि वहाँ पर मुख्तलिफ़ किस्म की एप्लीकेशन मौजूद हैं। कुछ तो मैनेट में है, कुछ तो टेस्टनेट में, और कुछ 11 एप्लीकेशन जो है पाई नेटवर्क की अपनी ज़ाती हैं। तो उस पेज पर चलते हैं, फिर हम
आपको एक नई जानकारी देते हैं। तो दोस्तों हम मौजूद हैं पाई ब्राउज़र की एप्लीकेशन के अंदर, और ये जो एप्लीकेशन है आप जानते हैं अच्छी तरीके से ये थर्ड पार्टी एप्लीकेशन है। थर्ड पार्टी एप्लीकेशन वो होती हैं जो हम और आप जैसे लोग तैयार करते हैं और फिर वो उनके साथ इंटीग्रेशन हो जाती है, तो वो थर्ड पार्टी कहलाती हैं। तो यहाँ पर हम पहले भी आपको मुख्तलिफ GCB वैल्यू के हवाले से एप्लीकेशन दिखा चुके हैं और उनकी प्राइस के हवाले से भी बता चुके हैं। तो आज फिर हम आपको लेके चलते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि 37 के करीब एप्लीकेशन जो है मिनट में मौजूद हैं, और उसमें से कुछ 12 नई एप्लीकेशन आई हैं। उन 12 नई एप्लीकेशन को भी देखेंगे और उसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे कि ये जो एप्लीकेशन है किस नौइयत की हैं। तो हम देखते हैं पहले टेस्टनेट एप्लीकेशन के अंदर जाके देखते हैं यहाँ क्या क्या मौजूद है। तो दोस्तों ये तमाम नई एप्लीकेशन मौजूद हैं और यकीनन आप यहाँ पर विज़िट करते होंगे, लेकिन हम 12 जो एप्लीकेशन हैं उनके बारे में आपको कुछ इन्फॉर्मेशन देते हैं। फिर दोस्तों हम आ चुके हैं टेस्टनेट पेज के ऊपर, जहाँ आप देख सकते हैं मुख्तलिफ़ किस्म की जो टेस्टनेट है एप्लीकेशन मौजूद है। टेस्टनेट का मतलब यही होता है कि वो अभी मैनेट के अंदर नहीं पहुंची, उसकी टेस्टिंग की जा रही है, उसको परखा जा रहा है क्या वो KYB के स्टैंडर्ड के ऊपर है या नहीं है। तो आप देख सकते हैं उनके ऊपर रेड सर्कल बना हुआ है। इसका मतलब ये है कि अभी ये टेस्टिंग के मराइल में है। तो इस एप्लीकेशन को आप समझ सकते हैं कि ये अभी यूज़ेबल नहीं है, आप इसको इस्तेमाल नहीं कर सकते। लेकिन हम इसके अंदर जो कुछ जानकारी है, इन्फॉर्मेशन है, वो हम आपको इसलिए बताना चाहते हैं कि जितनी भी एप्लीकेशन आ रही हैं वो GCB वैल्यू के ताल्लुक़ से आ रही हैं, उनकी जो प्रोडक्ट है या जो भी यूटिलिटीज़ है, क्योंकि पाई नेटवर्क ने यूटिलिटीज़ के ऊपर सबसे ज़्यादा ज़ोर दिया है, क्योंकि यूटिलिटीज़ की वजह से पाई की GCB वैल्यू बनेगी, और पाई की GCB वैल्यू बनाने में पाइनर का हाथ है, आप लोगों का हाथ है, क्योंकि आपके कॉन्सेंसस वैल्यू से ये वजूद में आई है। क्योंकि ये पाई कोड टीम की तरफ से नामजद करदा नहीं है, बल्कि डॉक्टर निकोलस कोकोलस सर ने कहा कि पाइनियर जो वैल्यू तय करेंगे हम उसी को सजेस्ट करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं 5 एप्लीकेशन मौजूद है। पहली आपको नज़र आ रही होगी NFT पाई बॉक्स है, इसके बाद ओमेंडा पाई पेज है, फिर आप नीचे देखिए चैपटी पाई और इंडो डिजिटल जो इन है वो मौजूद है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं रेट के ऊपर। तो ये यहाँ पर मौजूद है 5, और अब हम देख लेते हैं इनको भी। ये आ गई आपके सामने, यहाँ पर आप देख सकते हैं BNP पाई। यहाँ पर तकरीबन 7 एप्लीकेशन मौजूद है। इस तरीके से ये 12 बन जाती हैं। आप खुद नाम पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। तो ये एप्लीकेशन आने का मकसद यही है कि लोग जो है पाई नेटवर्क से बेताशा जो है दिलचस्पी रखते हैं, यहाँ वर्क करना चाहते हैं, अपने स्किल का मुजाहरा करना चाहते हैं। तो हम पहले देखते हैं ये ओमेंडा पाई पेज के अंदर जाके कि इसमें है क्या क्या यूटिलिटीज़ है, तो उसको हम देखते हैं। तो दोस्तों आपके सामने हम लिखते हैं ओमेंडा पाई, ये हमने आपके सामने लिख दिया। उसको चेक करते हैं। ये देखिए ओमेंडा पाई आ चुकी है आपके सामने, और हम देखना चाहेंगे कि ये ओमेंडा पाई किस किस्म की यूटिलिटीज़ आपको फराहम कर रही है। क्योंकि अभी ये टेस्टनेट मरहले में, तो इसको यूज़ नहीं कर सकते। ओपन ऐप करके आपको बता देते हैं अनवेरीफाइड ऐप है, इसलिए आप इसको यूज़ नहीं करें। लेकिन हम इनकी यूटिलिटीज़ को देख सकते हैं। ये देखिए आपके सामने ये मोटर बाइक आ गई है टोयो 150। इसकी प्राइस भी आप देख सकते हैं। हम इसको ओपन करके देख लेते हैं। ये इसकी जो प्राइस है वो भी यहाँ नीचे दी गई है, आप पढ़ सकते हैं USDT के अंदर और पाई के अंदर। ये जो बजाज ऑटो रिक्शा है वो भी आप देख सकते हैं। ये मोटरसाइकिल आ गई आपके सामने। तो
اس قسم کی جو یوٹیلیٹیز ہے یہ اومینڈا دے رہا ہے، اور اس کے علاوہ بھی ہم آپ کو دکھاتے ہیں۔ تو دوستو آپ کے سامنے یہ مختلف قسم کی یوٹیلیٹیز ہیں، اس یوٹیلیٹیز کے ساتھ آپ دیکھ رہے ہیں مختلف قسم کی جو وہیکلس ہیں وہ موجود ہیں، اور ان کی جو پرائز ہے آپ دیکھ سکتے ہیں، اور وہ پرائز جو ہے آپ 0 سے شروع ہو رہی ہے، 0 پرائز سے شروع ہو رہی ہے، اور اس کے 00 کچھ سم تھنگ جتنے بھی فگر ہیں وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو یہ تمام جی سی بی ویلیو میں دستیاب ہے، لیکن کس صورت میں دستیاب ہے کہ جب تک یہ وہ تمام پروسیس کمپلیٹ نہیں کر لیتے جو کہ ایک اسٹینڈرڈ بنایا ہے پائی نیٹ ورک نے، اس اسٹینڈرڈ پہ جب یہ پورا اتر جائیں گے اور جب مینٹ لانچ ہو جائے گا تو پھر اس کی حقیقت آپ کے سامنے رکھیں گے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں پر ایک خوبصورت جو ہاؤس موجود ہے، اور یہ ہاؤس بھی بکنے کے لیے تیار ہے، اور آپ دیکھ سکتے ہیں یوز کار، استعمال کی ہوئی کار بھی موجود ہے، یہ کار موجود ہے ہونڈا، اس کی بھی پرائز موجود ہے۔ پھر ہم آگے آپ کو دکھاتے ہیں، دیکھیے کتنے خوبصورت ہاؤس موجود ہیں جن کی پرائز 0.00 سم تھنگ ہے۔ تو یہ تمام جو یوٹیلیٹیز ہیں اس کا مقصد کیا ہے کہ جی سی بی ویلیو کو انٹروڈیوس کرانا، اور یہ انٹروڈیوس کرانے کا مقصد یہ ہے کہ لوگوں نے اس کو دلی طور پہ قبول کر لیا ہے، اور اس کے پیچھے بنیادی وجہ میں آپ کو ابھی بتاتا ہوں کہ جی سی بی ویلیو کیوں یہ اہمیت اختیار کر گئی ہے۔ یہ دیکھیے مختلف قسم کے ہاؤسز، خوبصورت ہاؤسز ہیں، حتیٰ کہ یہاں پر جیولری بھی دی گئی ہے۔ تو یہ تمام یہ آپ کو ہاؤسز نظر آ رہے ہیں، یہ تمام جی سی بی ویلیو کے اندر موجود ہیں، لیکن ابھی نہیں، فیوچر کے اندر جب یہ ٹیسٹ نیٹ کے تمام مراحل طے کر لے گی اور پائی کورٹ ٹیم کی طرف سے باقاعدہ اس کی منظوری ہو جائے گی، کیونکہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ دنیا کے دیگر کنٹریز میں جو ہے پائی جی سی بی ویلیو کا استعمال کیا جا رہا ہے، اور لوگ اپنے طور پر جی سی بی ویلیو کو استعمال کر رہے ہیں۔ خاص طور پہ انڈیا کی بات کریں تو انڈیا میں بھی یہی عمل ہو رہا ہے، انڈونیشیا، ملائیشیا، تھائی لینڈ، یعنی جتنے بھی آپ دیکھ سکتے ہیں فار ایسٹ کے کنٹری اس میں بڑھ چڑھ کے حصہ لے رہے ہیں اور جی سی بی ویلیو کو یوز کر رہے ہیں۔ اب ہم بات کر رہے ہیں جی سی بی ویلیو کے حوالے سے تقریباً 14 سے 16 لاکھ کے درمیان جو ریکارڈ شدہ جی سی بی ویلیو کے ذریعے جو ٹرانزیکشن کی گئی ہے وہ پائی کی جو پرائز اس کے حساب سے کی گئی ہے، اس کی تمام اندراج موجود ہے آپ کی بلاک چین کے اندر۔ دیکھیے جتنا بھی آپ کوئی بھی کام کرتے ہیں، کوئی بھی چیز خریدتے ہیں، کوئی بھی چیز فروخت کرتے ہیں، اس کا تمام اندراج جو ہے آپ کے بلاک چین میں ہوتا ہے۔ بلاک چین کا مطلب یہی ہوتا ہے ایک لیجر بک۔ آپ نے دیکھا ہوگا جو لوگ ورک کرتے ہیں عام طور پہ لیجر میں ہوتی ہے، تمام تفصیلات لکھی جاتی ہیں کہ کس کی قیمت ہے، کس نے خریدا، کس ٹائم پہ خریدا۔ اسی طرح یہ بلاک چین ہے، اس میں تمام چیزیں اندراج ہوتی ہیں، اور لوگ جو جی سی بی ویلیو کے تعلق سے جب اس کو خریدتے ہیں تو وہ اس کو کیلکولیٹ کرتا رہتا ہے، اور پھر اس کو کیلکولیٹ کرنے کے بعد جو ریکارڈ ہوتا ہے وہ آگے نیچے آگے جو نوٹس ہوتے ہیں وہاں منتقل کر دیتا ہے۔ اس طریقے سے یہ سلسلہ آگے بڑھتا رہتا ہے، تو ایک چین بن جاتی ہے، تو اسے بلاک چین کہا جاتا ہے۔ تو پائی نیٹ ورک میں جو بلاک چین استعمال کی جا رہی ہے وہ انتہائی اعلیٰ قسم کی استعمال کی جا رہی ہے، جو تمام جو کرپٹو کرنسی کے جو اصول ہیں، پرنسپلس ہیں، اسٹینڈرڈ ہیں، ان معیار کو پورا کرتی ہے، اور یہی وجہ ہے کہ یہاں نوڈ اور سپر نوڈ کا استعمال کیا گیا ہے۔ اور آپ اس بات سے اندازہ کر سکتے ہیں کہ آپ ایک چھوٹے سے موبائل کے اوپر بھی بآسانی مائننگ کر سکتے ہیں، جو ایک بہت بڑی کامیابی ہے کسی بھی کرپٹو کرنسی کو مائننگ کرنے کے لیے۔ جبکہ آپ بٹ کوائن کی بات کریں تو وہاں ہیوی مشین یوز کی جاتی تھی۔ تو دوستو جس طریقے سے بلاک چین ٹیکنالوجی کو یوز کیا گیا ہے، بالکل بے شمار مائنرز یہ چاہتے ہیں کہ پائی کی جو جی سی بی ویلیو فوراً آ جائے۔ تو دوستو کوئی سی بھی چیز ہے اس میں ٹائم لگتا ہے، سمے لگتا ہے۔ پائی کورٹ ٹیم کیا چاہتی ہے، کیا سوچ رہی ہے،
اس کے پاس کیا ورک ہے، کیا انہوں نے اپنا کانٹریکٹ ایڈریس اس اسٹینڈرڈ کا بنا لیا کہ فیوچر میں جب وہ ڈیسینٹرلائزڈ ہو جائے تو آپ کو کوئی پریشانی نہ ہو، کیونکہ کانٹریکٹ ایڈریس کا مطلب یہی ہوتا ہے کہ منٹ آنے والا ہے، اور ابھی تقریباً 100 سے زائد اپلیکیشن نہیں آ جاتی پائی کی اپنی، تو یہ سوچنا کہ منٹ لانچ ہو جائے گا ابھی بہت دور کی بات ہے۔ اسی طریقے سے ہم بات کریں KYC کمپلیٹ ہو گئی، مائگریشن کا عمل مکمل ہو گیا، اب ڈی ایپس کی بات کی جائے گی، ڈی سینٹرلائز اپلیکیشن کی بات کی جائے گی، جو ذاتی نوعیت پہ وہ خود تیار کرے گی اور جو آپ اسے فیوچر میں پائی براؤزر میں دیکھیں گے۔ لیکن یہی وجہ ہے کہ پائی نے یہ موقع پھر آپ کو فراہم کیا ہے کہ آپ لوگ بہترین سے بہترین ایڈوانس ٹیکنالوجیز کو یوز کرتے ہوئے اپلیکیشن تیار کریں، اور پیتھون کے اندر جو پیتھون ریوارڈ کا ایک انہوں نے کمپٹیشن رکھا ہے اس میں آپ پارٹیسپیٹ کریں، کیونکہ جتنی زیادہ اپلیکیشن آئیں گی اسی طریقے سے یہ جلدی عمل کمپلیٹ ہوگا۔ اب یہ ذمہ داری ہے ویب ڈیولپر کی، ویب ڈیزائنر کی، یا جو کہ اسکل سے تعلق رکھتے ہیں وہ اس میں پارٹیسپیٹ کریں اور اس پروسیس کو کمپلیٹ کریں۔ تو دوستو آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ جو دوری ہے وہ دراصل دیری ہے، اور کچھ لمحے کچھ سمے آپ اور انتظار کریں گے۔ تو یہ تمام باتیں بتانے کا مقصد یہی ہے کہ جو GCV ویلیو آپ نے خود اپنے کانسنسس ویلیو سے بنائی ہے، جو پائی کوڈ ٹیم کی طرف سے نامزد کردہ نہیں ہے لیکن ہے قابل غور، ان کی نظر میں یہ بات موجود ہے تو وہ اس کے اوپر توجہ دے رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ آپ جتنی بھی اپلیکیشن میں جا کے دیکھیں گے وہاں آپ کو پائی GCV لکھا ہوا نظر آئے گا، یا پائی GCV ویلیو کے ساتھ اس کی پرائس $3,14,159 لکھی ہوئی نظر آئے گی۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ پائی کوڈ ٹیم اس پہلو پہ غور کر رہی ہے۔ تو دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کیجئے، کمنٹس کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔